खुशामदीद नादरीन, टीटीवी के लाइव शो में आपका खैर मकदम है। नादरीन, आज हम एक नए प्रोग्राम, नए उन्वान और एक नए मेजबान के साथ, मैं आपका मेजबान हसन इरफान हाजिर खिदमत हूं। नादरीन, आज हमारे इस नए प्रोग्राम का नाम है शादी से पहले या शादी के बाद, और हमारे नए मेहमान हैं डॉक्टर ओ हकीम मोहम्मद जुल्फिकार अली अस्करी साहब। नादरीन, आपको ये बताता चलूं कि डॉक्टर हकीम मोहम्मद जुल्फिकार अली अस्करी साहब, जिन्होंने यूनानी में एमडी किया है और जो गुज़िश्ता 22 साल से शहर हैदराबाद में खिदमत अंजाम दे रहे हैं, और जिनके मुल्क और बैरून मुल्क में पेशेंट्स हैं जो मर्दाना कमजोरी, मर्दाना बांझपन और दीगर मर्दाना अमराज के कामयाब इलाज के लिए जाने जाते हैं। न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि हिंदुस्तान के बाहर भी हमारे डॉक्टर मोहम्मद जुल्फिकार अली अस्करी साहब जानी मानी शख्सियत हैं, और आपके मसाइल जो हमारे उन्वान के तहत हैं, आप डॉक्टर मोहम्मद जुल्फिकार अली अस्करी साहब से इसके तहत सवाल कर सकते हैं, और अमली तौर पर आप डॉक्टर साहब से हम रुजू हो सकते हैं, और हमारे पीछे यानी स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहे हैं उस पर भी आप डॉक्टर साहब से फोन करके बिलमुशाफा मुलाकात करते हुए बात कर सकते हैं। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं, डॉक्टर साहब जुल्फिकार अली अस्करी साहब जो मायूस दिलों को जिला बख्शने की कोशिश करते हैं और उनके मुरझाए हुए चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेरने की कोशिश में मसरूफ हैं। नाज़रीन, कहा जाता है कि नेकी से जन्नत मिलती है, लेकिन खिदमत खल्क से खुदा मिलता है, और इसी मकसद के साथ डॉक्टर मोहम्मद जुल्फिकार अली अस्करी साहब अपने मिशन पर हैं। नाज़रीन, आइए अब हम अपने इस प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम, हमारे इस शो में आपका खैर मकदम है। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डॉक्टर साहब, इससे पहले कि हम आपसे कुछ सवालात करें, एक हमारे पास जो फोन कॉल्स हैं, नाज़रीन मैं आपको एक मरतबा बता दूं कि हमारे स्क्रीन पर जो नंबर्स आ रहे हैं, आप उसके जरिए हमारे इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। इसके अलावा हमारा व्हाट्सएप नंबर भी जो स्क्रीन पर दिया गया है, उस पर भी आप अपने मैसेज के जरिए अपने सवालात कर सकते हैं, ताकि हम डॉक्टर साहब से आपके जो सवालात हैं वो डॉक्टर साहब से मालूम करें, और आपकी जो परेशानियां हैं, आपके जो मसाइल हैं, हम उन तक डॉक्टर साहब को पहुंचाएं, और डॉक्टर साहब जो है उन मसाइल की एक्सपी के लिए आपकी रहबरी कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, व्हाट्सएप के जरिए हमें काफी मैसेजेस आपके जो पेशेंट्स हैं जिन्होंने आपका प्रोग्राम देखा है या देख रहे हैं उनसे हमें मिले हैं, जिनमें पहले हमें एक सवाल आया है कि मर्दों में बांझपन के उमूमन क्या असबाब होते हैं? नाज़रीन, मेरे लिए काबिल एहतराम है, ये शादी से पहले शादी के बाद के जो मसाइल हैं, जो हमारा प्रोग्राम है, ये सबसे पहले प्रोग्राम रखने का मकसद क्या है ये मैं पहले बता दूं। नौजवानों में शादी से पहले जो मसाइल अक्सर होते हैं वो मसाइल शादी के बाद भी कंटिन्यू होते हैं, इसीलिए शादी से पहले ये टाइटल में रखा गया है। ऐसे क्या मसाइल है जो शादी से पहले अक्सर नौजवानों में रूनुमा होते हैं, जो अक्सर सताते हैं भी हों, और 22 से जो है सो क्या हुसूल औलाद में रुकावट बनते हैं। ऐसे क्या असबाब हैं जो इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा। शादी से पहले अक्सर जो नौजवानों में यानी कि अमराज होते हैं, सबसे पहले मर्ज जिरियान है, कसरत एहतलाम है, और वेरिकोसिल मर्ज है। ये इन अमराज की वजह से मर्दों में स्पर्म की कमी होती है। इसकी वजह से शादी के बाद होने वाले यानी कि मर्दाना बांझपन के असबाब में ये तीन जो है सो तीन अमराज सबसे बड़ा सबब बनते हैं मर्ज यानी कि बांझपन का। अब जिरियान किन लोगों में होता है, एक सवाल है। जिरियान अक्सर और बेशतर उन नौजवानों में होता है जो रियानियत और फहिश उरानियत की तरफ माइल होते हैं, जो मस्टरबेशन या मुजनी करते हैं, और जो अपसाइड स्लीपिंग जिसको कहते हैं, जो औंधे सोने की बुरी आदत होती है, उसके आदी होते हैं। उन लोगों के अंदर अक्सर जिरियान मर्ज पाया जाता है, जो जब भी मरीज पेशाब करता है उसके जरिए मादे मुनव्विया यानी कि सीमन का खारिज होना होते रहना, ये मर्ज अरसे दराज तक रहना फोतों को कमजोर करता है, और स्पर्मेटोजेनेसिस जो प्रोसेस है, जो स्पर्म्स को बनाने का जो प्रोसेस है, वो प्रोसेस को कमजोर करता है। और रही बात एहतलाम, कसरत एहतलाम भी उन लोगों में ज्यादा होता है जो अक्सर रातों में देर गए जागते हैं और देर गए टीवी वगैरह यानी पोर्न वगैरह का यानी कि मुशाहिदा करते रहते हैं, जो अक्सर
یعنی کہ اکثر و بیشتر عریانیت کی طرف مائل رہتے ہیں، ان لوگوں کے اندر اکثر کثرت احتلام رہتا ہے، ان لوگوں کو بھی جو ہے سو اسپرمیٹوجینس پروسیس جو ہوتا ہے اسپرمس بنانے کا، اس میں بھی جو ہے سو ایک رکاوٹ حائل ہو جاتی ہے۔ تیسرا ویریکوسل۔ ویریکوسل ایک ایسا مرض ہے جو دونوں طرف ہوتا ہے، دونوں فوتوں میں ہو سکتا ہے، یہ اکثر لیفٹ فوتے میں ہوتا ہے۔ اس میں وینس کی جو گچھا ہوتا ہے، وینس کا جو مجمع ہوتا ہے، اس میں سوجن آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے خون ابڈامینل کی طرف سے نیچے بہتا ہے، زیادہ بلڈ فلو بڑھنے کی وجہ سے ٹیسٹیکل ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے۔ ایک بات بتانا چاہوں گا، اللہ تعالیٰ فوتوں کو اس لیے نیچے رکھا، پیٹ کی کیوٹی سے باہر رکھا، پیٹ کا یعنی کہ باڈی کا ٹیمپریچر، پیٹ کا ٹیمپریچر 98.4 ہے، تو ٹیسٹیکل کا ٹیمپریچر باڈی سے 3 ڈگری کم ہے، 95.4 ڈگری ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ جو ہے سو فوتوں کو باہر اس لیے رکھا کہ یہ فوتے اسپرمس بنائیں اور یعنی کہ مرد کو باپ بنانے کی صلاحیت رکھیں۔ اور رہی بات اس میں ویریکوسل کی وجہ سے بلڈ فلو بڑھتا ہے، بلڈ فلو بڑھنے کی وجہ سے اسپرمیٹونوجس جس کو کہتے ہیں، یعنی کہ جو پروسیس ہے، جو 16 اسٹیجز سے اسپرم جو بنتا ہے، وہ پروسیس میں کمی آ جاتی ہے۔ بعض اوقات جو سو پروسیس اتنا تھم جاتا ہے کہ اس کی موٹیلٹی، اس کا کاؤنٹ، اس کا ویلوم تینوں بھی گھٹ جاتے ہیں۔ بس یہ یہ جو سو مردانہ بانجھ پن کا سبب بنتے ہیں 3 امراض۔ ڈاکٹر صاحب، مردانہ کمزوری کی عموماً وجوہات جو ایسا آج کل دیکھا جا رہا ہے، تو اس سلسلے میں آپ کا کیا ایکسپیرینس کہتا ہے، کیا مشاہدہ رہا ہے آپ کا کہ یہ عموماً کیوں اتنی زیادہ کمزوری کے جو مسائل ہیں مردانہ کمزوری کے وہ پیدا ہو رہے ہیں؟ عرفان بھائی، میں یہ بات بتانا ضروری بھی سمجھوں گا، میں 22 سال سے پریکٹس کر رہا ہوں۔ جب میں نے پہلے پریکٹس شروع کی تھی، 40 سال کے بعد کے مرد حضرات مجھ سے رجوع ہوا کرتے تھے دواخانے پہ کمزوری کے لیے، مگر آج 18-20 سال کے نوجوان، 25 سال کے، 27 سال کے، 30 سال کے، 35 سال کے نوجوان اس مرض کو لے کر ہمارے پاس آتے ہیں۔ اس کا سب سے بڑا سبب آج کا لائف سٹائل ہے، طرز زندگی۔ یہاں باتیں کرنا، راتوں میں جاگنا، یعنی کہ اوقات کے حساب سے، یعنی کہ بے اوقات کھانا، اور جو ہے سو مجزنی مسٹربیشن کا کثرت سے کرنا، اور بلو فلمیں جیسی ننگی فلمیں دیکھنا، اور شراب، سگریٹ، گٹکا، ان چیزوں کی وجہ سے ہارمونل امبیلنسنگ شروع ہو جاتا، اس وجہ سے مردانہ کمزوری آتی ہے۔ سب سے میجر کاز اس میں مسٹربیشن جس کو کہتے ہیں، مجزنی، یہ آج کل نوجوان جو اکثر ڈاکٹرز کہتے ہیں کر سکتے اس کو، مگر شریعت بھی اجازت نہیں دیتی، طب بھی اجازت نہیں دیتی اس کو۔ عرصہ دراز سے طب چلتا آ رہا ہے، آدم علیہ السلام کے زمانے سے۔ یہ اطباء اس بات کو کہتے ہیں کہ مجزنی کرنے کی وجہ سے مردانہ کمزوری ہی نہیں، مردانہ بانجھ پن ہی نہیں، نامردی کا شکار ہوتا ہے مرد۔ اس کو نہ ہی کریں، کیونکہ مجزنی، مسٹربیشن، جلق جس کو کہتے ہیں، یہ غیر فطری عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ عضو مخصوص کی جو ساخت بنایا ہے، اس کے لیے یعنی کہ عورت کے اندر ٹیمپریچر اس کا مخصوص، اس کے مزل مقرر کیا ہے، اس کے بجائے آدمی اپنے ہاتھ سے لذت حاصل کرتا ہے۔ تو ایسے مردوں میں، ایسے نوجوانوں میں ساخت خراب ہونے کے ساتھ ساخت میں چھوٹا پن، نامردی، مردانہ کمزوری، مردانہ بانجھ پن جیسے امراض لاحق ہو جاتے ہیں۔ یہ نہ ہی کریں۔ یہ ٹی وی کے ذریعے نوجوانوں سے میں یہ کہوں گا، یا شادی شدہ احباب جو اپنے ازواج سے دور رہتے ہیں، ان لوگوں کو یہ میری دعوت ہے کہ مجزنی نہ ہی کریں تو اچھا ہے۔ مجزنی سب سے بڑا سبب ہے مردانہ کمزوری کا، لہذا نوجوان سے گزارش ہے یہ عادت بری ہے، اس کو ترک کریں۔ جی ڈاکٹر صاحب، ایک اور سوال واٹس ایپ پہ ہمارے موجود ہے، جس میں پوچھا جائے کہ فوتوں میں کن خرابیوں کی وجہ سے مردوں میں اولاد نہیں ہوتی؟ فوتوں میں خرابیاں جیسے فوتے چھوٹے ہونا، ہائپوگوناڈزم بولتے ہیں اس کو، فائبروٹک جو سو ٹیسٹیکلز کا نہ بڑھنا، اس میں FSH ہارمون کا بڑھ جانا، اور فوتوں کا انڈیسینڈڈ ٹیسٹیکلز، پیدائش کے وقت یعنی کہ ماں کے پیٹ میں جب لڑکا ہوتا ہے تو اس کے 2 خصیے یعنی کہ فوتے پیٹ میں رہتے ہیں، پیدائش کے وقت وہ اسکروٹم یعنی کہ فوتوں کی تھیلی میں اتر جاتے ہیں۔ اس کے نہ اترنے کی وجہ سے، انڈیسینڈڈ ٹیسٹس کہتے ہیں اس کو، اس کی وجہ سے، اور
کبھی ٹراما کی وجہ سے، کبھی ویریکوسل کی وجہ سے، کبھی کوئی سرجری کی کمپلیکیشن کی وجہ سے اور ہارمونل امبیلنسنگ کی وجہ سے مردانہ بانجھ میں لاحق ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، یہ ہائیڈروسل اور ویریکوسل میں کیا فرق ہے؟ ہائیڈروسل سے مراد یہ ہے فوطے کے آس پاس میں اس کی سیک ہوتی ہے، اس کی تھیلی ہوتی ہے، اس کے اندر پانی کا جمع ہو جانا، فلوئڈ کا ایکومولیٹ ہو جانا، اس کو ہائیڈروسل کہتے ہیں۔ ویریکوسل وینس کا پھول جانا، وینس کا سوج جانا، جس کی وجہ سے بلڈ فلو بڑھ جاتا ہے۔ بلڈ فلو، میں یہ بات بتانا چاہوں گا، اسپرم کا سب سے بڑا قاتل اس کا ٹیمپریچر ہے۔ ٹیمپریچر کو بڑھانا اسپرم کو مارنے کے مماثل ہے۔ ٹائٹ کپڑے پہننا، اسٹیم بات لینا، اوندھے سونا اور ویریکوسل جیسے بیماریوں کی وجہ سے اسپرم کاؤنٹ گر جاتا ہے اس کی وجہ سے۔ تو یہ بھی مردانہ پانچپن کا سبب بنتی ہے۔ یہ ویریکوسل اور ہائیڈروسل میں یہ فرق ہوتا ہے۔ ڈاکٹر یہ اسٹیم بات، جی، یہ کیا رکاوٹ پیدا کر سکتی ہے؟ آپ نے کہا ٹائٹ کپڑے، ہاں، ٹائٹ وہ بات سمجھ میں آتی ہے۔ یہ اسٹیم بات، اسٹیم بات سے مطلب لوگ آج کل ایک کلچر بنا ہوا ہے، اکثر ویسٹرن میں کیا ہوتا ہے، ادھر ٹھنڈے ممالک ہے، لوگ جو ہے وہاں کے ٹیمپریچر کے مطابق یعنی کہ اپنے آپ کو گرم رکھنے کے لیے اسٹیم بات لیتے ہیں، یعنی کہ گرم اسٹیم سے، بھاپ سے۔ یہاں وہ کلچر ڈیولپ ہو رہا، مگر وہاں یہاں پہ ٹیمپریچر نارمل ہوتا ہے، کبھی کبھی دھوپ کالے میں زیادہ بھی ہوتا ہے، اس کی وجہ سے فوتوں کا ٹیمپریچر کم رہنے چاہیے۔ اس کو اگر اسٹیم بات اکثر دیا جاتا ہے تو فوتوں کا ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے ٹیسٹیکل یعنی کہ اسپرمیٹوجینیسس جو پروسیس ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے، ویلیوم کم ہو جاتی ہے، کاؤنٹ کم ہو جاتا ہے، موٹیلٹی کم ہو جاتی ہے۔ یہ مردانہ بانجھپن کا سبب بنتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، ایک سوال ہم نے یہ بھی آیا تھا واٹس ایپ کے ذریعے کہ آج کل جو بائک سوار ہیں نوجوان، ایک تو ٹائٹ کپڑے جیسا آپ نے کہا ہے، دوسری چیز جس طریقے کی سیٹ آ رہی ہے بائکس وغیرہ کی، ہاں، اس پہ زیادہ پریشرائز ہوتا ہے، تو ہاں، اس کی کیا؟ جی جی، اس کی وجہ سے بھی، ٹائٹ کپڑوں کی وجہ سے بھی۔ ڈاکٹر صاحب ایک کالر بھی شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کالر کہاں سے ہے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم جی، کون اور کہاں سے جناب؟ فرمائیے۔ وعلیکم السلام۔ السلام جی، بات کریے ڈاکٹر صاحب سے۔ ہاں ایوب بھائی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بولیے۔ الحمد للہ حکیم صاحب، آپ کی دعائیں شامل حال ہے۔ جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر۔ جی جی، چلیے ٹھیک، جی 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 جی، اللہ حافظ، السلام علیکم۔ جی ڈاکٹر صاحب، جی بولیے۔ ہم بات کر رہے تھے بائک سواروں کے مسئلے کی۔ نوجوانوں میں آج کل بائک سواروں کا شوق بہت زیادہ ہے، بائک سواری کرنا، پھر اس میں ٹائٹ کپڑے پہننا، اس طریقے کی چیزیں کچھ۔ ہاں، ٹائٹ کپڑے پہننے کی وجہ سے ٹیسٹیکل ابڈومینل کیویٹی کو جڑے ہوئے رہتے ہیں۔ جی، ٹائٹ کپڑے پہننے کی وجہ سے ٹیسٹیکل ابڈومینل کیویٹی کو چپکے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ٹیسٹیکل ٹیمپریچر بڑھ سکتا ہے، جی جس کی وجہ سے بھی اسپرمیٹوجینیسس میں فرق پڑتا ہے۔ جی، لہذا نوجوانوں سے میری گزارش ہے کہ ٹائٹ کپڑے نہ پہنے، گھر میں بھی ٹائٹ کپڑے نہ پہنے، لونگ وغیرہ پہنے استعمال کریں، اور خاص طور پہ اوندھا نہ سوئیں۔ مزدری جیسی عادت سے، شراب سگریٹ جیسی عادتوں سے جو سو یہ انڈائریکٹلی جو سو فوتوں پہ ٹاکسیسٹی اس کی پڑتی ہے، جس کی وجہ سے یعنی کہ اسپمس کم ہو جاتے ہیں، کاؤنٹ کم ہوتے ہیں، شادی کے بعد جو ہے مسئلہ آتا ہے۔ اسپم سے نہیں، اس کی وجہ سے سیکشول ہارمونس کم ہو جاتے ہیں، ایریکٹائل ڈسفنکشن جیسے امراض پیدا ہوتے ہیں اس کی وجہ سے، شراب سگریٹ اور گٹکا کی وجہ سے۔ جی ڈاکٹر صاحب، مطلب یہ بھی ایک وجہ بن سکتی ہے؟ بالکل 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 وجہ بنتی ہے سیکشل کی کمی کی۔ ہاں، مردانہ طاقت کے سب سے بڑے اسباب میں جی، مزدری تو اپنی جگہ طے ہے، وہ کوئی دوسری بات نہیں ہے اس میں کوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ شراب کا کثرت سے استعمال کرنا، زردہ نکوٹین کا کثرت سے استعمال کرنا، آپ کا گٹکا کا کثرت سے استعمال کرنا، اس کی وجہ سے بھی ہارمونس کی کمی ہونا شروع ہوتی ہے۔ جی ایکچوئل گونیڈوٹرافین ہارمونس دماغ کا ہائپوتھیلمس۔ ڈاکٹر صاحب ایک کالر بھی شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم جی، السلام۔ کون؟ جی جی، تو اس کا ٹریٹمنٹ کا پرسنٹیج
क्या है, मतलब सक्सेस का परसेंटेज? सवाल दोहराइए। ट्रीटमेंट हो सकता जनाब आप अपना सवाल एक मर्तबा दोहराइए। है जो वर्कोसेल बोल के बोले आपने, जी जी, वेरिकोसिल वेरिकोसिल, वर्कोसेल जी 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 इसका जो है ट्रीटमेंट कितने दिन का रहता है और परसेंटेज क्या है सक्सेस का? जी, जी। बेहतर, इंशाल्लाह आपको जवाब देंगे। जी जी जी। प्रोसेस भाई को वेरिकोसिल के ट्रीटमेंट के बारे में आपका सवाल है। वेरिकोसिल अक्सर दो तरफ हो सकता है, अक्सर बाएं तरफ होता, दो फोतों में हो सकता। ये फोतों में वेंस का फूल जाना, गुच्छे के माने हाथ से पाल्पेबल रहता है अगर, तो इसका ऑपरेशन किया जाता है मॉडर्न साइंस में, यानी कि डॉक्टर्स कहते हैं इसको ऑपरेशन करते हैं। मगर हमारी यूनानी में अल्हम्दुलिल्लाह 40 से 50%, 60% भी केसेस बगैर ऑपरेशन के अल्हम्दुलिल्लाह वेरिकोसिल ठीक हो सकते हैं। जी जी डॉक्टर साहब, तो हम बात कर रहे थे डॉक्टर साहब किन वजूहात की बिना पर इस तरीके की मर्दाना कमजोरी पैदा होती है। डॉक्टर साहब एक और व्हाट्सएप के जरिए हमें ये सवाल किया गया है कि चाय का कसरत से इस्तेमाल, ये उमूमन कहा जाता है कि चाय ज्यादा इस्तेमाल नहीं की जानी चाहिए, जी। कुछ इसमें खराबियां पैदा हो जाती हैं, जी, कुछ जी। ऐसा होता है, तो इस ताल्लुक से क्या कहें? चाय का तो कहीं डायरेक्ट इम्पैक्ट तो नहीं पड़ता जी पोटेंसी पे, जी डॉक्टर, तो इससे कोई साबित नहीं होती साइंस से कोई बात जो सो इससे कोई मर्दाना ताकत होती है। जी अलबत्ता चाय पीने की वजह से, कसरत से गर्म चीजें इस्तेमाल करने की वजह से टेस्टिकल टेम्परेचर बढ़ता, जो बढ़नी नहीं चाहिए, जी जो अक्सर पेट के बाहर रहते हैं, उसका दर्जे हरारत बढ़ गया, मादे मुनव्या कम हो जाता। एक्चुअल मादे, बहुत लोगों को गलतफहमियां ये है, एक दफा जो बिस्तर करता आदमी उसमें कितने ml यानी कि मनी का खारिज होना है, 2 ता 5 ml मनी का खारिज होना लाजमी है। तो ये 2 ता 5 ml बनने के लिए दोबारा बदन में डॉक्टर 3। साहब गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे, कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई टेलीविजन की आवाज कम कर दीजिएगा, टेलीविजन से डिस्टेंस इख्तियार कीजिए, उसके बाद सवाल कीजिए। जी मैं इब्राहिम बात कर रहा हूँ। जी जी फरमाइए, क्या सवाल है आपका? जो शादी हो तो 1.5 साल हो चुका है, जी तो बच्चे नहीं हो रहे तो बोले जी। शादी हो तो मेरे 1.5 साल हो चुके हैं। जी जी तो अभी तक बच्चे कुछ नहीं हुए थे हम। तो डॉक्टर बोले थे कि तुम्हारा कॉन्फिडेंस कम है, बच्चों का टेस्ट भी कराया था जी तो उसको बराबर निकला। जी तो फिर वो जो पत्नी है वो पत्नी हुई गई ना, तो उसके कैद होने में क्या है, उसका इलाज क्या है, अगर आप बोल सकते हैं। जी बेहतर, इंशाल्लाह आपके सवाल को प्रोग्राम में शामिल करेंगे, डॉक्टर साहब जवाब देंगे आप। हमारे इब्राहिम भाई टोली चौकी से सवाल था आपका, शादी के 1.5 साल के बाद भी कोई मनसूबाबंदी किए बगैर अपने ज़ौजी जिंदगी गुजारते हैं, उसके बाद औलाद नहीं है इनके पास, आप में कोई खराबी नहीं है, तो ऐसी हालत में बीवी की तरफ देखें। जी हो सकता है कोई खराबी है क्या, अगर कोई खराबी है तो उसका करेक्शन करें, करेक्टेबल है डिसीज तो हो जाएगी इंशाल्लाह। अगर हमारे पास लेडी डॉक्टर तलत अस्करी भी हैं, वो अगर आपके मिसेस के अंदर किसी किस्म की खराबी है या अबनॉर्मलिटी है, कोई यूएसजी से करा यानी कि स्कैनिंग करा, अल्ट्रासाउंड कराने की वजह से मालूम हुआ यूट्राइन कोई प्रॉब्लम है, सिस्ट है, पीसीओडी है, फाइब्राइड है, बल्कि किसी किस्म का इन्फेक्शन है, तो ऐसी सूरत में आप जो है दवाखाने से रुजू हो सकते हैं। आप में कुछ खराबी नहीं है तो बी की तरफ देखें आप। जी डॉक्टर साहब व्हाट्सएप के जरिए आपके कोई चाहने वाले पूछ रहे हैं कि क्या ये डॉक्टर जुल्फिकार साहब हैं। नाज़रीन एक बार फिर मैं आपको बता दूं, ये डॉक्टर हकीम मोहम्मद जुल्फिकार साहब ही हैं, जुल्फिकार अली अस्करी साहब हैं जो हमारे साथ प्रोग्राम में हैं, और आप डॉक्टर जुल्फिकार अली अस्करी साहब से ही बात कर रहे हैं। डॉक्टर साहब एक व्हाट्सएप के जरिए एक सवाल आया कि उनकी ये परेशानी है कि वो दुबले हैं, ऐसी सूरत में क्या कहा जाए। इससे पहले कि इस सवाल का जवाब दें डॉक्टर साहब एक कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जनाब फरमाइए, कौन और कहां से? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लेकिन आप मुझे कमजोरी महसूस हो रही जी उमर कमजोरी से शुरू हो जाती है और फिर कुछ दवा लिए तो करेक्ट हो जाते हैं। आपकी उम्र क्या है जनाब? है जी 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 चलिए ठीक है, इंशाल्लाह। शुगर वगैरह है क्या आपको? चलिए ठीक है जी अच्छा, आपकी उम्र 40 है, आप ये कहते हैं कि 5 बच्चे हैं, यानी कि कमजोरी शुरू है। पहले तो बुढ़ापा
एंड्रोपास जो पीरियड माना जाता मर्दों में, जो सेक्सुअल हार्मोन्स कम होते हैं इसमें, वो 45 साल से आता था। अब तो साइंस ये बोल रही है कि हर मर्द को बुढ़ापा 30 साल से ही आ रहा, ड्यू टू लाइफ स्टाइल की वजह से। आप अगर 40 साल में हैं, आपको किसी किस्म की मर्दाना कमजोरी है, अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह ताला आप जो है 70-80 साल तक भी बिस्तर के काबिल रहेंगे, अल्लाह चाहे तो। आप दवाखाने से दवाखाने पर रुजू हमसे। ये कोई बीमारी नहीं है, कमजोरी कोई बीमारी नहीं होती, ये वक्तिया तौर पे आ जाती है किसी, यानी कि किसी को जल्दी आती, किसी को देर से आती, किसी के अंदर यानी कसरत जिमा और जो शादी से पहले कुछ यानी कि मुजनी औंधे सोने की आदत, यानी कि गंदी फिल्में देखने की आदत, ऐसे लोगों में मर्दाना कमजोरी जल्दी आती है। इसलिए जो 40 के बाद कभी भी आकर इलाज करा सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, व्हाट्सएप के जरिए एक पेशेंट ने सवाल किया है कि वो दुबले हैं, तो ऐसी सूरत में क्या किया जाए? अब दुबले से मुराद क्या है, नहीं बोले उनकी हाइट क्या है, हाइट के हिसाब से वेट देखा जाता। वो साहब को तो यही कहूंगा मैं, जो दवाखाने पे मिली आप इंशाअल्लाह ताला जी इलाज होगा। जी डॉक्टर साहब बात चल रही थी फुतों की खराबी के ताल्लुक से, वो तो आपने तफसील के साथ वाज़ह कर दिया है। दूसरी चीज प्रोस्टेट ग्लैंड, जी जी, ये जो गुदूद हैं क्यों बढ़ते, ये सवाल है व्हाट्सएप के जरिए हमें। जी जी जी, प्रोस्टेट ग्लैंड एक अखरोट के बराबर रहता, ये पेशाब का रास्ता जहां से मेल यूरिथ्रा शुरू होता वहां पे ये उसकी पोजीशन वहां पे है, उसकी जगह, और इसका वेट 16 से 20 ग्राम तक रहता है। अक्सर 50-55 साल के बाद ये अक्सर मर्दों में बढ़ जाता है। इसको BPH कहते हैं जी, बेनाइन प्रोस्टेट हाइपरप्लेसिया। इसके बढ़ने की वजह से अक्सर और बेशतर पेशाब की आरिजा शुरू हो जाते हैं, पेशाब में पेशाब रुक कर आना, कभी ज्यादा अगर बढ़ने की सूरत में हमें यानी कि पेशाब का रुक जाना जी, या पेशाब का यानी कि कंट्रोल खत्म हो जाना, पेशाब को जाने तक जो है लार्ज क्वांटिटी में पेशाब का बाहर खारिज हो जाना जी, ये प्रोस्टेट के जो है प्रॉब्लम्स है। डॉक्टर साहब एक कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब, कौन और कहां से? जी मोहसिन साहब फरमाइए, क्या सवाल है? डॉक्टर साहब से बात कीजिए। मेरे से 30 साल का हूँ मैं जी, तो 30 साल है मेरे साथ, 30 साल है, दुबई में रहता था मैं, 2 साल हो रहा है इंडिया में आके, लेकिन मुझे ना नींद में एहतलाम बहुत होता है। जी जी, 3 दिन में एक बार। शादी हुई? आपकी शादी हुई? नहीं, शादी नहीं हुई मुझे। जी ठीक है, इंशाल्लाह आपके सवाल को प्रोग्राम में शामिल करेंगे, डॉक्टर साहब जवाब देंगे आप। जी डॉक्टर साहब, ये केस कसरत एहतलाम जी, कसरत एहतलाम हालत नींद में मनी का बार बार खारिज होना, किसी को मुसलसिल रोजाना होता, किसी को एक दिन आड़े एक दिन होता, किसी को हफ्ते में। मेरे भाई बता दूं का एहतलाम शादी से पहले हफ्ते में 2 दफा अगर किसी को होता है तो नॉर्मल है, 2 दफा से किसी को ज्यादा है तो वो अब नॉर्मल है, गैर तबई है। इसके वजूहात ये हैं कि कोई गंदी सोच रखना, यानी कि गंदी फिल्में देखना, या जो ऐसी गुफ्तगू करना, ऐसे सोसाइटी में बैठना उठना, या अक्सर औंधा सोना, उनके अंदर कसरत एहतलाम की एक बीमारी होती है। और गर्म चीजें, खास तौर पे गोश्त का बिसार खोरी, गर्म चीजें, गोश्त का, गर्म मसाले, यानी कि गर्म चीजें जो गर्म ग़िज़ाएं जिसको कहते हैं, उसको ज्यादा इस्तेमाल करना, ये कसरत एहतलाम का सबब बनते हैं। इन चीजों से इज्तनाब करिए इंशाअल्लाह ताला। अगर फिर भी है आपको किसी किस्म का प्रॉब्लम, तो दवाखाने में मिलिए, इंशाअल्लाह 2-3 हफ्ते के इलाज में ये खत्म हो जाएगी बीमारी। जी डॉक्टर साहब, ये व्हाट्सएप के जरिए एक सवाल आया है कि मैदे की गर्मी और ऊपर से गर्म, जैसा कि अभी आपने बताया कि गर्म ग़िज़ाओं का इस्तेमाल, ये दोनों, अगर कोई मैदे की गर्मी है किसी को और किसी वजह से खारिज हो जाता है उन्हें, तो ऐसी कैफियत में उस शख्स को क्या करना चाहिए, किस तरीके से वो चाहते हैं कि जवाब चाहिए? गर्म मिजाज वालों में अक्सर जिरियान और कसरत एहतलाम की शिकायत होती है। ये लोग ठंडी चीजों का इस्तेमाल ज्यादा करें, ठंडी चीजें जैसे छाछ है, दही है, खीरा है, तरबूज है, अनानास है, अनार है, ऐसी चीजों का इस्तेमाल ज्यादा करें, सब्जियों का इस्तेमाल ज्यादा करें, और पानी ज्यादा पिएं, और जो है सो गर्म चीजों से इस्तेनाब करें, जिसकी वजह से मैदे में ठंडक पड़ेगी। और अगर इसकी ये इस्तेमाल करने की वजह से भी अगर नहीं बहना नहीं रुकता है, यानी कि जिरियान नहीं रुकता है, एहतलाम नहीं रुकता है,
تو وہ مرض قابل علاج رہے گا، یعنی کہ علاج کے لیے رجوع ہو سکتے ہیں انشاءاللہ، وہ بھی کم وقت میں علاج ہو جائے گا اس کا. ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال واٹس ایپ کے ذریعے ہے کہ ان کی عمر 30 سال ہے اور انہیں ایک شکایت یہ ہے کہ ان کا لیفٹ سائز کا ٹیسٹیز کی رگ جو ہے وہ نیچے آ گئی ہے اور اس تعلق سے وہ علاج اور اس کا مسئلے کا حل چاہتے ہیں. یہ رائٹ ٹیسٹس رگ نیچے نہیں ہے، یہ رائٹ سائڈ ویریکوسل کا کیس ہے. یہ لیفٹ سائز کا بتا رہے ہیں. ٹھیک ہے، لیفٹ سائڈ میں نے تو پہلے بتایا تھا، لیفٹ سائڈ تو کامن ہے. یہ اس کا تو کوئی کاز نون ہے، مگر سب سے بڑی وجہ ہے اس کی رگوں میں یعنی کہ وینس میں سوجن آ جانا، وینس میں پھیلاؤ آ جانا، کبھی کنسٹرکٹ ہو جانا، جس کی وجہ سے بلڈ فلو بڑھتا ہے، اس کی وجہ سے اسپرم کاؤنٹ گر جاتا ہے اور مردانہ پانچ جیسا مرض لاحق ہوتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال ہے کہ مباشرت کا کیا وقت ہونا چاہیے اور یہ کتنے دن میں کرنا چاہیے؟ جی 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 یہ بھی سوال واٹس ایپ کے ذریعے ہمیں موصول ہوا ہے. جی جی یہ لوگ ڈائریکٹ نہیں پوچھ سکتے تو کچھ لوگ واٹس ایپ سے پوچھ سکتے ہیں. بالکل پوچھ سکتے ہیں، آپ کا جو حق ہے. یہ پروگرام اسی لیے ہے، بہت سی غلط فہمیاں دور کرنے کے لیے ہے. سیکجول ٹائم مباشرت کا وقت کیا ہونا چاہیے؟ یہ وقت 2 to 7 منٹ نارمل ٹائم ہے. یہ اتنی دیر میں مادہ منویہ کا نکلنا نارمل مباشرت مانی جاتی. اس کو کتنے دن میں ایک دفعہ کرنا چاہیے؟ صحت مند اگر رہنا ہے مرد کو تو ہفتے میں 2 دفعہ مباشرت کر سکتے، انٹر کورس کر سکتے، کیونکہ ایک دفعہ جو مادہ نکلتا 2 تا 5 ml منی کا باہر آنا ہوتا ہے، اس کو دوبارہ بدن میں بننے کے لیے، افزائش ہونے کے لیے کم سے کم 3 سے 4 دن یا 5 دن لگتے ہیں. ہفتے میں 2 دفعہ بستر کرنے والا آدمی 70 سال 80 سال تک بھی بستر کر سکتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب واٹس ایپ کے ذریعے ابھی جس پیشنٹ نے سوال کیا تھا کہ ان کی لیفٹ سائز کا ٹیسٹیز کی رگ نیچے آ گئی ہے، تو انہوں نے پھر ایک مرتبہ پوچھا ہے کہ اس کے علاج کیا کرنا چاہیے، تو آپ انہیں کیا کہنا چاہیں گے؟ اس کو ڈاکٹرز تو اس کے لیے آپریشن رکھا ہے، ان کے پاس یہ کی تجویز ہوتی ہے آپریشن، لیکن ہمارے پاس اس کو دواؤں سے، ایکسٹرنل اور انٹرنل اورل دواؤں سے اس کا الحمدللہ 67% کامیاب علاج ہے. ہمارے پاس دواخانے میں رجوع ہو سکتے ہیں. جی جی ایسے ناظرین جو ڈاکٹر صاحب سے رجوع ہونا چاہتے ہیں، میں نے جیسے ابتدا میں بتایا کہ ہمارے پیچھے جو اسکرین پر نمبرز ہیں، آپ اس کے ذریعے ڈاکٹر صاحب سے بالمشافہ بات کرنے کے لیے اس فون پر ربط پیدا کر سکتے ہیں. ناظرین پروگرام میں لیں گے ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد دوبارہ لوٹیں گے، اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں گے. ناظرین پروگرام شادی سے پہلے شادی کے بعد میں آپ کا دوبارہ خیر مقدم ہے. ناظرین میں آپ کو پھر ایک بار بتا دوں، ہمارے ساتھ انتہائی مشہور و معروف ڈاکٹر و حکیم جناب محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب موجود ہیں، جن کی کوشش ہے کہ مرجھائے ہوئے دلوں کو، مایوس دلوں کو امید کی ایک نئی کرن دکھائیں، اور ایسے لوگ جو اولاد نہ ہونے کی وجہ سے کافی مایوس ہیں، ڈاکٹرز کے پاس یعنی دنیا بھر کے ڈاکٹرز کے پاس پھر کر تھک چکے ہیں، ڈاکٹر ذوالفقار علی عسکری صاحب انہیں امید کی ایک نئی کرن دکھانے کے لیے بے چین ہیں، اور اسی مقصد کے ساتھ وہ ٹی وی اردو کے ذریعے ایسے مایوس لوگوں کے دلوں کو ٹٹولنے کے لیے اور ان کے تشفی بخش جوابات دینے کے لیے اور انہیں صحیح راہ دکھانے کے لیے یہاں پر بیٹھے ہیں اور آپ کے سوالات کے جواب دے رہے ہیں. ناظرین میں ایک بار پھر بتا دوں، ہمیں بار بار واٹس ایپ کے ذریعے پیغامات وصول ہو رہے ہیں، فونز کے ذریعے بھی وصول ہو رہے ہیں. ناظرین پروگرام کے دوبارہ شروعات میں ہم ایک پھر کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کون اور کہاں سے؟ ہیلو ہیلو جی فرمائیے کون اور کہاں سے؟ یہ کہ میرا خیال جی نسکو کنٹرول میں کس طرح کیا جاتا ہے، یہ مجھے ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا ہے. آپ اپنا سوال دوبارہ دہرائیے.
मर्ज को कंट्रोल में किस तरह करते हैं? नफ्स कुछ आप मर्ज बता रहे हैं या नब्ज बता रहे हैं, ये बताइए। नफ्स डॉक्टर साहब, नफ्स। नब्ज, जी बेहतर, इंशाल्लाह आपके सवाल को प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा, डॉक्टर साहब आपको जवाब देंगे। जी डॉक्टर साहब। नफ्स को कैसे कंट्रोल करें भाई का सवाल है, यही तो आलिम दीन का सवाल है, फिर भी मैं आपको समझा देता हूं। नफ्स बुराई की तरफ मायल करता है, ज़मीर इंसान को अच्छाई की तरफ मायल करता है। तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, ख्वाहिशत जिन्स है, शहवत है, तो क्या किया जाए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शादी, या अगर ऐसा नहीं हो सकता तो रोजे रखें। अपने नफ्स को कंट्रोल करने के लिए शादी से पहले अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो रोजे रखें, या अगर ऐसा नहीं हो सकता है तो शादी करें, वरना जो है सो मुजनी जैसी आदतें या जो जिना जैसी बुरी गंदी लत में खिंच सकते हैं आप। नफ्स का सबसे बड़ा बेहतरीन कंट्रोल करने का तरीका तो यही है, इस्लामी तरीका, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया तरीका तो यही है। जी, तो हम जहां तक हो सके बुराई से बुराई ना देखें, बुराई ना सोचें, बुराई से यानी कि ना सुने, जिसकी वजह से आदमी उधर बार बार मायल होता है। जैसे ऐसे माहौल में रहने की वजह से, जैसे ऐसे गंदी फिल्में देखने की वजह से ख्यालात बार बार, वसवसे बार बार दिल में आते हैं, दिमाग में आते हैं। दूर रहें ऐसी चीजों से, जी, दीन और नमाज से जुड़ जाएं, जी, अल्हम्दुलिल्लाह, तो फिर नफ्स तो कंट्रोल होगा। जी डॉक्टर साहब। नाज़रीन, मैं एक मरतबा आपको ये बता दूं कि व्हाट्सएप के जरिए डॉक्टर साहब ने सवालात करने की जो सहूलत फराहम की है, वो इस गुंजाइश, इस सहूलत रखने का मकसद ये है कि ऐसे अफराद जो किसी वजह से फोन के जरिए अपने मसाइल बयान करने में हिचकिचाहट महसूस करते हैं, शर्म महसूस करते हैं, ऐसे नाजरीन के लिए डॉक्टर साहब ने व्हाट्सएप की सहूलत दी है, और उस सहूलत के जरिए आप मैसेज जरूर कर सकते हैं। लेकिन हमें ये मैसेज आए हैं बाज हमारे नाजरीन की जानिब से, क्या दवा भी आप व्हाट्सएप के जरिए तजवीज कर सकते हैं? नहीं मेरे भाई, कुआं प्यासे के पास नहीं जाता बल्कि प्यासा कुएं के पास आता है। तो आप डॉक्टर जुल्फिकार अली अस्करी साहब से नामपल्ली मोहम्मद खान ज्वेलर्स के बाजू की गली में, वहां डॉक्टर साहब का क्लिनिक है, आप वहां जाकर उनसे रुजू हो सकते हैं, अपने मसाइल बयान कर सकते हैं, अपनी परेशानी सुना सकते हैं, और डॉक्टर साहब से उसके हल के लिए दवाएं तजवीज करा सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, हमारा गुफ्तगू का सिलसिला चल रहा था कि मुबाशरत का वक्त क्या होना चाहिए और कितने दिन करना चाहिए, इस पर आपने काफी तफसील से बयान किया है डॉक्टर साहब। आगे इस ताल्लुक से कि मैं इसके बारे में मैं थोड़ी बात और मजीद कहना चाहूँगा। जी जी, मुबाशरत का वक्त कितना होना चाहिए और कितने अरसे के बाद मुबाशरत करना आदमी को सेहतमंद रखता है। डॉक्टर साहब गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे, एक कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर साहब। तो डॉक्टर साहब एक सवाल ले लेते हैं। सवाल है कि यूरिन में बालमेन पेन होता है, इसकी क्या वजूहात है और इसका इलाज क्या? और सोहबत के बाद मेरे बॉडी पेन होता है, मेरी उम्र 30 साल है। यूरिन में क्या है, सवाल क्या? यूरिन में बॉलमेन पेन होता बता रहे हैं, ये बॉलमेन कुछ बताना चाह रहे हैं, कुछ बीमारी का नाम उन्होंने सही तहरीर नहीं किया है। बता, यूरिन में अगर पेन होता है, अगर तो इनकॉन्टिनेंस ऑफ यूरिनेशन, इसको पेशाब के रास्ते में कोई इन्फेक्शन हो या किसी किस्म की पथरी हो या प्रोस्टेट वगैरह हो, उसके अंदर जो दर्द हो सकता है। रहा भाई का दूसरा सवाल, भाई मुबाशरत के बाद मुझे थकान होती है। अच्छा, ये बता रहे हैं कि बॉल में पेन होता है। अच्छा, बॉल में पेन होता है। हाँ, मुबाशरत के बाद अगर बाल में पेन होता है तो देखें इसमें कहीं वेरिकोसिल तो नहीं है। अक्सर और बेशतर वेरिकोसिल की वजह से मुबाशरत जब करता है इंसान तो हरकत होती है तो उसमें पेन होता है। हो सकता है आपकी स्कैनिंग, कलर डॉपलर स्टडी या स्क्रूटम कराएं तो ये बात डिटेक्ट हो सकती है, तो वेरिकोसिल देखें आप। रही बात आपकी मुबाशरत के बाद आपके बदन में दर्द होता है, ये आसाबी कमजोरी होती है। बाज़ औक़ात ये गुटखा सिगरेट ज़्यादा इस्तेमाल करने वालों में, ज़्यादा उम्र वालों में, या बाज़ को डायबिटीज में, ये ऐसे लोगों में जो है सो आसाबी कमजोरी होती है, जिसकी वजह से मैल्जिया, मसल पेन होता है। बस इसकी वजह से। जी डॉक्टर साहब, बाज़ पेशाब की बीमारियां
جو اس پر حاوی ہوتی ہیں اس مرض پہ، کچھ ایسا جیسے جس سے کہا جا رہا ہے کہ پیشاب کی بیماری، جس طریقے سے بار بار پیشاب کا آنا. ہاں بار بار پر پالیوریا، جی. پیشاب کا آنا، پیشاب کے بیماریوں کا اگر سوال اٹھا تو پیشاب زیادہ آنا، ایک پراسٹیٹ میں بتایا تھا آپ کو، پراسٹیٹ میں پیشاب کا کثرت سے آنا، رات میں 2-4 دفعہ اٹھ جانا، پیشاب تھوڑا تھوڑا آنا اور تکلیف سے آنا، یہ ایک شکل ہے کہ پراسٹیٹ گلینڈ کے بڑھنے کی وجہ سے ایسا ہو سکتا ہے. دوسرا، بعض اوقات انفیکشن میں کوئی نہ کسی قسم کا انفیکشن، یورینری ٹریکٹ، UTI ٹریکٹ انفیکشن کہتے ہیں جس کو، اس کی وجہ سے بھی بار بار پیشاب آتا ہے اور اس کے ساتھ جلن ہوتی ہے. یہ UTI میں بھی ہوتا ہے. ڈائبٹیز میں بھی شوگر کی وجہ سے پیشاب زیادہ آتا ہے، اس میں بھی یعنی کہ پالیوریا کی شکایت رہتی ہے، یعنی کہ پیشاب کا زیادہ آنے کا. جی ڈاکٹر صاحب، مزید یہ ہے کہ ہمارے پاس جو نوجوان عمر کے لڑکے ہیں جو بالکل ابھی، جیسا آپ نے بتایا ابتدائی گفتگو میں کہ میرے پاس پہلے 40 سال کی عمر کے بعد کے کیسز آتے تھے، لیکن اب 18 سے 20-25 کے کیسز آ رہے ہیں. تو اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ آپ نے کہا کہ موجودہ جو بے راہروی کا معاملہ ہے ہماری زندگیوں کا، خصوصاً نئی نسل کا، تو اس تعلق سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بالکل، خاص طور پہ نوجوان اور ان کے ماں باپ کو میرا پیغام ہے کہ بچوں کو 14 سال سے 24 سال تک کے جو 10 سال کا پیریڈ ہے ان کو سنبھالیں. بری عادت یہ بری سوسائٹی کی وجہ سے، بری صحبت کی وجہ سے لگ جاتی ہے. بری عادت جی، کوئی نہ کوئی گندا یعنی کہ دوست اگر ہے، یعنی کہ کسی قسم کا جس کو معیوب کام سمجھتے ہیں وہ سکھا دے تو اس کا عادی بن جاتا ہے، جس میں لذت محسوس ہوتی ہے. بچپن میں 14 سال 15 سال ٹینیج یہ عمر ہوتی ہے، اس کو کوئی سمجھ نہیں ہوتی ہے مریض کو، یعنی کہ پیشنٹ کو. جب سمجھ میں آنے تک اس کو کافی دیر ہو گئی ہوتی. جی، اس کو جب کمزوری لاحق ہوتی، جب تک دیر ہو گئی ہوتی، یہ ماں باپ بچوں کو جب سن بلوغ کو پہنچتے ہیں دیکھنی چاہیے یہ کیسا سوتے ہیں، کہاں بیٹھتے ہیں، کس کے ساتھ بیٹھتے ہیں اور کیسے بیٹھتے ہیں، ان کی انداز گفتگو کیا ہے، ان کا رہن سہن کیا ہے، ان کی طرز زندگی کیا ہے. اس کو اگر دیکھیں تو بچوں میں مردانہ کمزوری اور مردانہ بانجپن، 2 شکایتوں سے بھی ماں باپ ان کا کیئر صحیح ہو تو بچا سکتے بچوں کو. جی، اور ماں باپ کے لیے میں یہ بھی پیغام میرے اس منصب کے ذریعے بھیج رہا ہوں، بچہ جب پیدا ہوتا، خیر آج کل تو دیکھ رہے ہیں پیڈیاٹریشنز دیکھتے ہیں بچوں کے ڈاکٹر، جب پیدا ہوتا 2 فوتے جو پیٹ میں رہتے وہ غصے کے تھیلی میں اتر جانا، اگر وہ دیکھنی چاہیے بچے کے اعضاء برابر ہے یا نہیں ہے، فوتے اس کے تھیلی میں ڈسینڈ ہوئے نہیں ہوئے. بعد میں یہ مسائل جا کے بعد میں مرد کے لیے بانجپن کا سبب بنتے ہیں. ماں باپ کی تھوڑی سی غفلت بچوں کے لیے وبال جان بن جاتی ہے. تو بچے تو چھوٹے ہوتے ہیں، معصوم ہوتے ہیں، ان کو کچھ معلوم نہیں ہوتا ہے، تو لہٰذا ماں باپ کیا کرنا چاہیے، بچہ جب پیدا ہوتا ہے کیئر لیں، جب بچہ جوان ہوتا ہے جب بھی کیئر لیں. باپ بچے سے شیئر کرے ایسی باتیں کہ بھائی مزجنی جیسی چیزوں کے بارے میں شیئر کریں. اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم بستر کے اپنے حالات امت پہ عیاں کر چکے ہیں، اپنے بیویوں کے ساتھ کیسے رہیں، مباشرت کا طریقہ کیا ہے، شریعت کیا ہے. تو ہم اپنے بچوں سے بات کرنا پسند کیوں نہیں کرتے باتیں. آج یہ نوجوان جو طبقہ، اکثریت نوجوانوں کا اکثریت جو متاثر ہو رہی ہے، مردانہ کمزوری نامردی کی شکار ہو رہی ہے. کئی شادیاں ہیں، کئی شادی ایسی ہیں، کئی شادیاں جو ٹوٹ چکی ہیں، ٹوٹنے کے در پہ ہیں. آئے دن میرے دواخانے میں شکایتیں موصول ہوتی رہتی ہیں، ڈاکٹر صاحب ہم نے ہماری بچی کی شادی کی، بچہ قابل نہیں ہے. ایسا کیوں ہو رہا؟ بچہ شادی سے پہلے ماں باپ سے بولتا نہیں، یہ یعنی کہ تنہائی میں ڈاکٹر سے بھی رجوع نہیں ہوتا اس بات پہ. تو اتنا کمزور ہو گیا ہوتا، شادی کے بعد جب یہ بات آتی لوگوں کے سامنے جب ظاہر ہوتی تو لا محلہ گھر والوں کی عزت پھر جو سو روڈ پہ آتی ہے. تو لہٰذا ماں باپ سے میری یہ گزارش ہے بچوں سے ایسے باتوں پہ شیئر کریں. میرا پروگرام کا مقصد ہی ہے، آج تک کوئی بھی اس پروگرام کو ایسے پروگرام کو پیش نہیں کیا. میں اس لیے پیش کر رہا ہوں بھائی ہمارے خاص طور پہ مسلم معاشرے میں اللہ ہم ایسے بری عادتوں سے محفوظ رکھے. نوجوانوں میں گٹکے کی عادت، نکوٹین ایک ایسی چیز ہے جو جس کا ٹاکسن ایکسپوزر فوتوں پہ ڈائریکٹ ٹیسٹیکل پہ پڑتا. میں نے ایسے کیسز بھی دیکھے گٹکوں کا زیادہ استعمال کرنے کی وجہ سے فوتوں کے سائز بھی یہاں تک گھٹ چکے ہیں. ایسے کیس بھی دیکھے. اسپرمز کے نہ ہونے کے ساتھ ساتھ
मर्दाना कमजोरी और नामर्दी के शिकार ऐसे नौजवान हराम चीजों में, शराब में नुकसान है। काश हमारी नौजवान समझते और इस पे अमल पैरा होते। ये तो मेरी अपनी तरफ से जो सो मेरे नौजवानों को और उनके माँ बाप को। डॉक्टर साहब एक कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। अब्दुल मलिक आसिफ से बोल रहा हूँ। जी मलिक साहब फरमाइए, डॉक्टर साहब से बात कीजिए। मैं पेशाब करने के बाद यूरिन जब पास करता हूँ जी तो सांस नहीं निकलता। तकरीबन देर में वेट का इंतजार करने के बाद सांस नहीं निकलता। जी फिर मैं वापस आ गया, तो अगर कुछ हरकत जोर से करा तो खतरे निकल जाते। जी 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 बेहतर, इंशाल्लाह आपके सवाल को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का। जी भाई का एक सवाल था, पेशाब खारिज करने के बावजूद भी फिर पेशाब खारिज होता। इसमें अक्सर एक बात मैं बता दूं, मर्द की जो पेशाब की नाली होती है 20 सेंटीमीटर होती है, औरत में वो नाली 4 सेंटीमीटर होती है। जब मर्द पेशाब करके उड़ता तो कहीं ना कहीं 1-2 खतरे अगर नाली में हैं तो पेशाब उठने के बाद जो है सो 2 खतरे निकल सकते। एक वजह हो सकती। दूसरी वजह कभी प्रोस्टेट, यानी कि प्रोस्टेट जो दर्जा, पहला दर्जा जो शुरुआत है, वैसे में भी एक ऐसी शिकायत होती है। बाज लोगों में जो शादी से पहले मुश्ज नहीं करते, ऐसे लोगों में पेशाब करके उठने के बाद पेशाब के 2-4 खतरे निकलते, आते भी रहते। इसको हमारे पास तख्तीरुल बोल, यानी कि पेशाब का खतरा आना, ये इन अमराज में, इस अमराज की वजह से हो सकता है। ये काबिल इलाज मर्ज है। आप दवाखाने पर रुजू होइए, थोड़े दिन में इंशाल्लाह शिकायत इंशाल्लाह खत्म हो जाएगी। और तहारत का, मुसलमान होने की वजह से तहारत का सबसे बड़ा मसला रहता अक्सर नमाज का, रोजों का मामला जो रहता, इबादत का मामला जो रहता, हम तहारत करके उठने के बाद भी अगर कपड़ों में गंदगी लग जाए, नजासत लग जाए, तो फिर इबादत का दोस्तों, इबादत करने से यानी कि गुरेज करना पड़ता है। लिहाजा तहारत का पहला मामला है, उसको तरजीह दें, इलाज करवाएं उसका। जी डॉक्टर साहब एक और कॉलर ने हमसे पूछा है कि कसरत शराब क्या इस अमल में रुकावट बनता है? ये भाई का सवाल है। भाई पहले तो शराब हराम कर दी गई इस्लाम में। शराब ही इस मसले पर गुफ्तगू करते हैं, कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी जनाब, कहां से? मैं जेल से बात कर रहा हूँ। नाम बताइए आप। मेरा नवासा है। जी जी उसके लिए एकदम पोते बिल्कुल ही छोटे हैं और बेटा भी बहुत छोटा है। जी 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 भाई ठीक है, इंशाल्लाह 6 साल का। जी बेहतर, इंशाल्लाह आपके सवाल को प्रोग्राम में शामिल करते हैं, डॉक्टर साहब आपका जवाब देंगे। अच्छा, इसको हाइपोगोनाडिज्म बोलते हैं भाई, इसको हाइपोगोनाडिज्म बोलते हैं, ये बीमारी को, फाइब्रोटिक टेस्टिकल्स। इसमें एफएसएच हार्मोन की जो है सो इम्बैलेंसिंग की वजह से मर्ज होता है। अगर 6 साल का आपका बच्चा है तो किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाइए, हार्मोन्स थेरेपी होती है, इसमें बच्चे का साइज नॉर्मल आ जाएगा इंशाल्लाह ताला इसमें। और डरने घबराने की कोई बात नहीं है। इसकी एक हार्मोन थेरेपी होती है, अंग्रेजी डॉक्टर कोई एंड्रोलॉजिस्ट से, कोई अच्छे एंड्रोलॉजिस्ट से मिलिए, ये काबिल इलाज मर्ज है, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। इसको बचपन में 6 साल में, अच्छी बात बताया आपने, अच्छा पूछा सवाल है, जल्द से जल्द करिए, वरना जो है सो आर्गन की नशोनुमा नहीं होती, यानी कि फिर अजू नहीं बढ़ेगा, फोते नहीं बढ़ेंगे, बाद में जाके बच्चे की शादी का मसला आएगा, उसका खानदान बढ़ाने का मसला, यानी कि बेऔलादी का मसला आ जाएगा। लिहाजा आप जो है सो डॉक्टर से रुजू। डॉक्टर साहब हम गुफ्तगू कर रहे थे कि सवाल ये था कि कसरत शराब क्या इज़्दिवाजी जिंदगी में अमल में रुकावट बन सकता है? ये हराम चीजों में कोई भी हराम चीज, हम क्या समझते हैं शराबी हराम है, जो नशावर, जो कम, हदीस शरीफ में ये जिक्र आता है, कोई भी चीज ज्यादा मकदार में नशा पैदा करती है वो कम मकदार में भी हराम है। कोई भी चीज, शराब हो या अफीम हो या गांजा हो, कोई भी किसी भी किस्म की मंशा जिससे नशा आता है, तो नशा करने वालों के अंदर आसाबी कमजोरी सबसे पहले रहती है, और जो है सो मजल्स का जो पकड़ होती है पट्टों की, वो लूज हो जाती है। ऐसे लोगों में मर्दाना कमजोरी के साथ साथ सिरत इंजाल जैसे अमराज लाहक हो जाते हैं, और दूसरी बीमारियों में आते हैं, जैसे अगर
اکثر میں نے بتایا نا شادی کے بعد جو ہے سو بانجھ میں بھی کبھی کبھی اس کا جو سو انڈائریکٹ جو سو فرق پڑتا ہے، ایڈی وغیرہ پہ جیسا پڑتا ہے، اریکٹائل ڈسفنکشن پہ پڑتا ہے، تو انڈائریکٹ طور پہ جو سو بے اولادی کا بھی سبب بنتا ہے۔ کثرت شراب کا معاملہ تو ایسے ہی ہے، کثرت شراب یا پھر نشے کی کوئی شے، کوئی بھی شے، آپ یہ شراب پہ ہی نہ جائیں۔ جی اب لوگ کیا بولتے ہیں بھائی ہم تمباکو کھا رہے ہیں، اتنا کھا رہے ہیں، کیا ہوتا؟ اگر تمباکو زیادہ کھا لو چکر کر کے گر جاتے آپ۔ کوئی بھی چیز نشہ پیدا کرنے والی زیادہ مقدار میں استعمال ہو گئی تو سب سے پہلے CNS سینٹرل نروس سسٹم متاثر ہوتا، پورے اعضاء اور اعصاب متاثر ہوتے، ازدواجی زندگی متاثر ہوتی اس سے۔ تو لہذا اس سے ایسی شراب جیسی بری عادت، سگریٹ جیسی سگریٹ نوشی، گٹکا خوری اور بھی کچھ عادتیں ہیں تو اس سے اجتناب کریں، گریز کریں، ورنہ بہت عظیم نقصانات ہیں اس کے، جی جو یہ منچ کے ذریعے نہیں بول سکتا میں۔ کلینک پہ اگر ایسے لوگ ملتے ہیں تو مخصوص کاؤنسلنگ ہوتی ہے ان کی، جو اکثر جو ہے سو گٹکے وغیرہ منشیات کے کبھی عادی ہو جاتے ہیں، ان لوگوں کے لیے ہم بس مخصوص علاج کے ساتھ ساتھ کاؤنسلنگ ہوتی ہے، وہاں انشاءاللہ تفصیل سے ہم بتا دیں گے۔ جی ڈاکٹر صاحب، ازدواجی زندگی میں جو دیگر مسائل پیدا ہوتے ہیں سیکس کو لے کر، جی اس سلسلے میں آپ مزید کیا کہنا چاہیں گے؟ کس طریقے کے حالات پیدا ہوتے ہیں اور کس طریقے کا علاج اس میں کیا جا سکتا ہے، یا پھر نارمل ان کو لایا جا سکتا ہے؟ جیسا شراب کا میں نے آپ کو معاملہ بتایا ہے، اس سے ہٹ کر اور کیا ہو سکتا ہے؟ ازدواجی زندگی میں آج کل ہمارے پاس جو کیسز رجوع ہوتے ہیں، خاص طور پہ سب سے بڑے دو بیماریاں ہیں، ایک مردانہ کمزوری اریکٹائل ڈسفنکشن، دوسرا بے اولادی۔ یہ دو سب سے زیادہ ہے، سب سے زیادہ کیا 15% جوڑوں میں اگر ملک کی سطح پہ لیا جائے تو 50% عورتیں ہیں اس میں، 50% مرد ہیں اس میں۔ تو مردانہ کمزوری تو آج کل نوجوانوں میں، یہ نہیں بول رہا ہوں، میں نہیں بول رہا ہوں، یہ آج کل کے جتنے صحت ادارے ہیں اس کے بارے میں سرچ جو ہی اس معاملے میں، تو یہی بولا جا رہا ہے کہ 50% سے زیادہ مرد جو سو مردانہ کمزوری کے اسرت انزال کے شکار ہیں۔ تو اس میں ازدواجی زندگی میں خوشحالی تو نہیں رہے گی، بیوی کی طرف سے مسائل تقاضا تو رہے گا، اور جبکہ یعنی کہ کیا بولتے اس کو حق زوجیت کا فقدان نہ ہونا، اس کی حق تلفی ہونا۔ تو ایسے نوجوانوں سے، ایسے مرد حضرات سے تو میں یہی کہوں گا، مرض کو مرض سمجھیں، کمزوری کی کمزوری جانیں اور اپنا علاج کروائیں، نہ کہ ہمیشہ یہ کہتے رہیں کہ آپ کے اندر خرابی ہے جس کی وجہ سے اولاد نہیں ہو رہی۔ ارے بھئی اپنے مرض کو جب مرض سمجھتے تو تشخیص ہوگی اور علاج ہوگا، اور جراثیم بڑھانے کی دوائیں الحمدللہ بہت سے یونانی میں سالوں کیا ہزاروں سالوں سے یونانی سسٹم چلتا آ رہا ہے۔ پہلے کوئی سسٹم آف میڈیسن دنیا میں وجود میں نہیں تھا۔ آدم علیہ السلام سے اگر لے لیا جائے تو کروڑوں سال سے یہ سسٹم یعنی کہ جڑی بوٹیوں کا سسٹم چلتے آ رہا۔ آج اگر کوئی کہتا ہے بھائی یہ سسٹم نہیں چلے گا تو پھر یہ پرانے چیزوں کو ہم نہیں مانتے، تو پھر سورج پانی سب چیزیں پرانے ہیں، پھر اس کو بھی ماننا چھوڑنا پڑے گا، لوگوں کو اس کو بھی استعمال کرنا چھوڑنا پڑے گا۔ تو پرانی چیزیں کہہ کر کسی کو فراموش نہیں کر سکتے کوئی چیز کو۔ یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے یونانی کو اگر نظر انداز کرتے ہیں تو پھر یونانی میں خاص طور پہ یہ بات میں کہوں گا، دیر پا علاج جتنے بھی بیماریاں ہیں جو اکثر سائیڈ افیکٹ والی دوائیں کھانے کی وجہ سے گردے فیل ہو سکتے ہیں، یونانی میں الحمدللہ ہربل میڈیسن جو غیر سمی جو ادویاں ہوتے ہیں۔ ایک کالر بھی شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کون اور کہاں سے بھائی؟ جی عرفان سے فرمائیے۔ ہاں بولیے، آپ کی آواز آ رہی ہے، تھوڑا لاؤڈلی بات کیجئے۔ ہاں میں نام بات کر رہا ہوں۔ جی فرمائیے بولیے فرمائیے، کیا سوال ہے آپ کا؟ درمیان میں جی ہاں آری بولیے، تھوڑا سا لاؤڈلی آواز کریے، آپ کی آواز ڈاکٹر صاحب تک پہنچے اور وہ آپ کو اپنے مسئلے کا حل بتائیں گے نا، آپ ذرا زور سے بولیے۔ ہیلو، ہاں بولیے بھائی۔ انٹر کورس کے درمیان جی وائٹ کے اندر جب اس کو ہم اب تو جلن ہو رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ کا سوال کا جواب دیا جائے۔ جی انٹر کورس کے دوران یعنی کہ مباشرت کے دوران بھائی کو جلن ہوتی ہے، ایسا کوئی نہ کوئی انفیکشن ہو، STD سیکسول ٹرانسمیٹڈ
डिसीज जिसको कहा जाता है, यानी कि अमराज खबीसा में ऐसा हो सकता है, तो इसके लिए मुआयना ज़रूरी है। तो महीने के बाद जो है सो किस वजह से हो रही है, जी तो उसकी तशखीस होने के बाद इलाज होगा। भाई आपके लिए मैं यही कहूँगा, आप दवाखाने पे मिलिए, हर दो आना पड़ेगा दवाखाने पे। लेडीज का भी, लेडी डॉक्टर का भी इंतजाम है, जेंट्स का भी है। आप हर दो दिखाइए, उसमें इन्फेक्शन की दवाएं खा लेंगे, ले लेंगे आप, तो इंशाल्लाह ताला इन्फेक्शन खत्म हो जाएगा। इन्फेक्शन काउंटर पड़ता रहता, अगर शोहर इलाज करा लिया तो उसका इन्फेक्शन चले जाएगा, फिर बीवी से फिर मुबाशरत करता है तो फिर इन्फेक्शन लग जाएगा। इसका मतलब इन्फेक्शन दोनों में रहेगा, जरासीम दोनों में रहेंगे, लिहाजा हर दो को दवा खाना जरूरी है। एक और कॉलर भी शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन और कहां से भाई? जी फरमाइए, क्या सवाल है आपका? हाँ वो जो है ना, पेशाब आते जब वो हाथ निकल जाती है। अच्छा, चलिए जी अच्छा, ठीक है, इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब देते हैं। जी हाँ, पानी की जैसे निकलती है। ठीक, चलिए ठीक है। जी भाई का सवाल था पेशाब के जरिए धात का बहना। अब मैं एक बात बताऊंगा इरफान भाई, ये पहले भी बताया मैंने, फिर बता रहा हूं, ये पेट की कैविटी से अल्लाह ताला फोतों को इसलिए नीचे रखा, उसका टेम्परेचर 2 से 3 डिग्री कम होनी चाहिए, इसलिए। अब एक मिसाल के तौर पे एक बात बताऊं, मैं आपको चूल्हे पे कोई चीज रखो तो पिघल जाएगी, और वही चीज कोई फ्रिज में रखो तो जम जाएगी। तो फोतों का टेम्परेचर जब कभी भी बढ़ा हुआ है तो मनी की मिकदार भी कम रहेगी और मनी में पतलापन भी रहेगा और पानी के मानंद बहते रहेंगे। लिहाजा ये जरियान उन लोगों में आता है अक्सर जो शादी से पहले यानी कि मुजनी करने की आदत हो, औंधे सोने की आदत हो, उन लोग कसरत से यानी कि गंदी फिल्में देखते हो, तो उन लोगों के अंदर ये बीमारी रहती। इसका इलाज काबिल इलाज मर्ज है, ये भी चंद दिनों 2-4 दिन में इंशाल्लाह इसका भी इलाज हो जाएगा। कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी वालेकुम सलाम, कौन और कहां से भाई? जी हुसैन सर। जी बोलिए। जी फरमाइए, क्या सवाल है आपका? आपका सवाल क्या है? ये वार्कोसिल का जो ट्रीटमेंट है जी, कितने दिन लगता, मतलब ट्रीटमेंट के लिए? कुछ मेरे भाई वेरिकोसिल के आपने अभी बात की, अभी शायद आपने फोन किया था। जी मर्ज क्या है? कुछ मर्ज क्या है आपका? मेरा सवाल ये है कि ट्रीटमेंट को कितना टाइम लगता है? नहीं, मर्ज क्या है पहले? वेरिकोसिल की बात कर रहे हैं आप? जी ट्रीटमेंट में कितना टाइम लगता है? जी डॉक्टर साहब आपको बताएंगे। जी ठीक है भाई, ये मर्ज के बारे में जो आप पूछ रहे हैं, इसके ग्रेड्स होते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा दर्जा होता है। इसकी क्या सीवियरिटी है आपके मर्ज की, क्या इसमें कितना सूजन है, कितने कौन सी ग्रेड में ये मर्ज है, या एक तरफ है, या यूनिलैटरल है, या बाइलैटरल है। इसकी वजह से आपके कितना स्पर्म जो इससे कम, यानी कि क्वांटिटी, वैल्यूम और उसकी मोटिलिटी कम हुई है, या इसकी मार्फोलॉजी कितनी डिफेक्ट हुई है, ये हमको देखना पड़ेगा। आप दवाखाने पे मिलिए, आपको देखने के बाद तशखीस और तजवीज़ होगी तो आपको समझ में आ गया। क्या वक्त मैं यहाँ बैठा हूँ, आप पूछ रहे हैं तो मैं नहीं बता सकूंगा क्लियर है बात, तो आपको दवाखाने पे मिलना पड़ेगा। इंशाअल्लाह ताला 50% से ज्यादा बोल सकूंगा ये मर्ज काबिल इलाज है। मगर इसका ऑपरेशन कराने की वजह से थोड़े से कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं, वो डॉक्टर से जरूर मशवरा करना इसके बारे में भी आप जो। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम के दरमियान में जैसे आपने बताया कि मर्दाना कमजोरी शादियों के टूटने का जरिया बन रही है, एक ऐसे ही व्हाट्सएप के जरिए हमें एक हमारे नाज़रीन में से किसी ने हमको एक मैसेज भेजा है जिसमें उन्होंने अपनी तकलीफ बयान करते हुए बताया कि अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, मेरा नाम जहांगीर है, मेरे को बहुत जल्द खारिश होता है और जो मेरे साइज है वो बहुत छोटा है, पहले ऐसा नहीं रहता था और मैं कोई गलत काम नहीं किया हूँ क्या, और कोई शौक नहीं किया है मैंने, और जल्दी खारिज होता है और मेरी उम्र 37 है और मेरी शादी भी टूट गई है, मैं बहुत परेशान हूँ, आप मेरी मदद करें प्लीज। मैं बहुत दवा खाया हूँ, वो उससे और कमजोरी हुई है मगर फायदा नहीं हुआ है, इसका हल बताइए। बहुत वक्त कम है, वक्त का तकाजा है मेरे भाई। ये प्रॉब्लम ये मुजनी की वजह से हुआ है आपको। आप पहले शादी टूट गई कह रहे हैं आप, मगर टूटने से पहले यानी कि शादी से पहले आप रुजू होना चाहिए था। ये सिरत इंजाल है,
بہت سیویئر ہے یہ، یعنی کہ بہت مزمن ہو چکا ہے. یہ قابل علاج مرض ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو مردانہ کمزوری بھی ہے، آپ کی عمر بھی 30 سال بتا رہے ہیں آپ، تو انشاءاللہ قابل علاج مرض ہے، کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. دواخانے پہ ملیے آپ انشاءاللہ. جی ناظرین، میں آپ کو پھر ایک بار بتا دوں، ڈاکٹر حکیم محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب کا جو کلینک ہے وہ نامپلی محمد خان جیولرز کے بالکل بازو والی گلی میں ہے، عسکری کلینک کے نام سے. کل کا پروگرام بولیے. اور ڈاکٹر صاحب، ناظرین پھر ایک بار میں یہ بتاؤں کہ پروگرام شادی سے پہلے، شادی کے بعد، ہر جمعہ اور ہفتے کی شب 12 بجے راست طور پر آپ دیکھ سکتے ہیں، فون کے ذریعے اپنے سوالات کر سکتے ہیں، اور دوبارہ اس پروگرام کو آپ پیر اور منگل کی شب 12 بجے دیکھ سکتے ہیں. اتوار پہ. ناظرین اسی کے ساتھ ہمارے مہمان ڈاکٹر حکیم محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب اور آپ کے میزبان حسان عرفان کو دیجیے اجازت. کل پھر آپ سے ہوگی ملاقات، تب تک کے لیے دیجیے اجازت. خدا حافظ.